हाय एवरीवन, दिस इज़ मी आदिल शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि आज ईद का तीसरा दिन है। ऑलमोस्ट ईद ख़त्म हो चुका है। तो कल तो संडे है और तकरीबन मंडे को काम पे शुरू होंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने एंजॉय किया होगा और खूब एंजॉय किया होगा। तो आज ईद का तीसरा दिन है। तो ईद का तीसरा दिन भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। सही है। और आज देखते हैं कि सुबह से तो प्रोग्राम तो बहुत ज़्यादा है। रिश्तेदारों के यहाँ भी जाना है क्योंकि कल तो रिश्तेदारों का दिन था। वो सब आए थे, तकरीबन 75% लोग आए थे। तो तकरीबन कुछ लोगों ने हमें भी इनवाइट किया हुआ है। तो आज उनकी तरफ जाएंगे और शॉर्ट विज़िट करेंगे वहाँ पे। सही है। तो और आप लोग सुनाओ, आप लोगों की ईद कैसी गुज़री? हमारी तो माशाल्लाह ज़बरदस्त गुज़री क्योंकि हम लोग घूमने फिरने भी गए घर वालों के साथ, बच्चों के साथ, और खाना पीना भी किया बाहर। तो बस यही ईद है कि बस ज़िंदगी जो है ना खुशी खुशी गुज़र रही है। और पीर से इंशाल्लाह फिर काम पे शुरू होंगे। खैर काम तो अभी फ़िलहाल मैं जॉबलेस हो चुका हूँ। तो काम में छोटा मोटा काम करता हूँ, गारमेंट्स कंपनी में छोटा सा वर्कर हूँ। तो अगर ज़िंदगी रही इंशाल्लाह तो फिर मैं आपको अपना जॉब भी दिखाऊंगा कि मैं क्या जॉब करता हूँ, कैसे करता हूँ। तो अभी तो फ़िलहाल जॉबलेस हो, तो कोशिश करूँगा इंशाल्लाह कि फिर से कोई नए जॉब की तलाश में निकलूँ। आपको पता है कि हमारे मुल्क के हालात भी कुछ ठीक नहीं है, जॉब के हिसाब से भी और माली हिसाब से भी। तो आप लोगों से ख़ुसूसी दुआओं की दरख्वास्त है कि हमारे मुल्क के लिए ख़ुसूसी दुआएं कीजिएगा ताकि हमारा मुल्क सही सलामत ठीक हो जाए और रोज़गार उसमें आ जाए। तो पीर के दिन काम पे जाएंगे और अपने लिए काम ढूंढेंगे। काम तो खैर बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिल जाता है क्योंकि हालात ही कुछ ऐसे हैं। तो देखते हैं कि क्या होता है, लेट्स सी। तो आप लोग सुनाओ। ये जो चैनल मैंने बनाया हुआ है तो ये इसीलिए बनाया हुआ है ताकि कुछ आप लोगों के साथ गपशप लग सके, कुछ मैं आप लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ अच्छी अच्छी बातें जो है ना शेयर करूँगा, और कुछ आप लोग मुझे बताओगे कि आप लोगों की ज़िंदगी कैसे गुज़र रही है। तो हालात तो कुछ ऐसे है कि तकरीबन ज़िंदगी लोगों की जो है ना अज़ाब बन गई है क्योंकि कुछ बेरोज़गारी की वजह से और कुछ महंगाई की वजह से। तो बस अल्लाह रहम करे हमारे ऊपर और हमारे मुल्क के ऊपर। तो इंशाल्लाह हार तो हम बिल्कुल भी नहीं मानेंगे, महंगाई हो या जो भी हो। सही है। हम डट कर मुकाबला करेंगे इस महंगाई का, क्योंकि इतना जल्दी अगर हम लोग हार मान जाएंगे ना तो फिर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो कोशिश हम करेंगे इंशाल्लाह, काम भी अपने लिए देखेंगे और मतलब ये है कि महंगाई का भी डट कर मुकाबला करेंगे। तो हमारे मुल्क का तो बस निज़ाम ही कुछ ऐसा है कि अल्लाह माफ़ करे। जिधर भी काम पे जाते हैं तो वो उस पे जो है ना वहाँ पे सिफारिश चाहिए होती है और सिफारिश है नहीं हमारे साथ। तो इस वजह से भी मामलात बड़े ख़राब हो जाते हैं। ठीक है। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि बस मेरे लिए भी ख़ुसूसी दुआएं करना। सही है जी। और मुझे आप लोगों की ख़ुसूसी सपोर्ट की ज़रूरत है। ये चैनल जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है तो इसमें हम लोग गपशप भी लगाएंगे और अपने साथ आप लोगों के साथ भी जो है ना अपनी ज़िंदगी के बारे में भी कुछ अहम मालूमात शेयर करेंगे। और आप लोग भी अपने बारे में कुछ हमें बताएं कमेंट सेक्शन में कि किस हिसाब से आप लोगों की ज़िंदगी गुज़र रही है, कैसे गुज़र रही है, काम वाम के हिसाब से कैसा है। तो बस यही हमारी ज़िंदगी है। और दूसरी बात ये है कि अगर बिल फ़र्ज़ करो आप लोग कुछ करना चाहते हो और मतलब ये कि उसमें आप नाकाम हो जाते हो, अगर उसमें आपको नाकामी मिलती है ना तो आपने हार बिल्कुल भी नहीं माननी है। अगर 1% भी आपको उसमें उम्मीद नज़र आए ना, 1%, 100 में से 1% भी अगर आपको उम्मीद नज़र आए तो आप लोगों ने अपना कोशिश जारी रखना है। अगर आप लोग कोशिश जारी रखोगे तो उम्मीद है इंशाल्लाह कि आपको कामयाबी मिल ही जाएगी। आप लोगों को अभी शुरू में मेरी बात जो है ना अजीब लगेगी कि यार ये बंदा जो है ना पागल हो गया है कि ये बात कर रहे हैं कि यार अगर 1% भी आपको उम्मीद है तो आप कोशिश जारी रखोगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कोशिश जारी रखो इंशाल्लाह
اور کامیابی میرے پاک پروردگار کے ہاتھ میں، اور آپ کو ضرور دے گا کامیابی، صحیح ہے جی، کیونکہ ہمارا اس پہ ایمان ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہمت آپ نے بالکل بھی نہیں ہارنی، اور میں انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو آپ لوگوں کو بہت کچھ میں آپ کو آگے بتاؤں گا، لیکن میں خود کی اگر آپ کو بتاؤں نا تو میں اس ٹائم جو ہے نا بالکل مائنس میں چل رہا ہوں، بالکل مائنس، ایک ہوتا ہے نا 5% 10% چانس، میں بالکل مائنس میں چل رہا ہوں، لیکن میں پھر بھی ہار نہیں مان رہا ہوں، میں اپنی کوشش جاری رکھوں گا انشاءاللہ۔ تو آپ لوگ میرے لیے بھی دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے، صحیح ہے جی، کیونکہ مڈل کلاس کے لوگ جو ہے نا ایسے ہی ہوتے ہیں، کیونکہ ایک تو تعلیم کا برا حال ہے، گھر کے حالات ہی کچھ ایسے تھے کہ اس میں تعلیم نہیں کر پائے ہم لوگ، صحیح ہے؟ تو شروع سے ہی ہم لوگ جاب پہ نکلے، جب چھوٹے چھوٹے تھے تو اس وقت سے لے کر آج تک ہم لوگ یہی جاب کرتے رہے، تو میں تو اپنی کوشش جاری رکھا ہوا ہوں کہ بس اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کر ہی لے گا کبھی نہ کبھی، تو میں، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ امید پر دنیا قائم ہے، تو میں یہی امید لے کے جو ہے نا چل رہا ہوں بس، تو دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے، لیکن میں تو انشاءاللہ کوشش اپنا جاری رکھوں گا۔ جو جو کام میں کر رہا تھا، یہ گارمنٹس فیکٹری کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ گارمنٹس کمپنی میں کام کرتا ہوں، تو اس سے تو ابھی میں جان چھڑانے والا ہوں، کیونکہ وہ کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے، کبھی کم ہوتا ہے کبھی زیادہ ہوتا ہے، اگر وہ ہوتا ہے نا تو ہفتے میں آپ یقین کرو گے نا 10,000 12,000 14,000 16,000 روپے تک ایک ہفتے میں کام ہو جاتا ہے، اور اگر وہ نہیں ہونا تو پھر آپ یقین کرو گے نا آپ ایک ہفتہ جو ہے نا صحیح کام کرو گے، پھر ایک ہفتہ گھر میں بیٹھے رہو گے، تو یہ ایسے تو نہیں چلے گا نا، تو اب اس سے کوشش یہی کر رہا ہوں کہ اس سے جان چھوڑاؤں، کچھ اچھے لیے اپنے لیے کوئی اچھا سا کام دیکھ لوں، تو کوشش میں لگا ہوں، لیٹ سی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، صحیح ہے جی، تو بس یہی، میں صبح صبح کا ٹائم تھا تو میں نے سوچا کہ کچھ آپ کے ساتھ بات کروں، تھوڑا جو ہے نا دل ہلکا ہو جائے گا، تو میری آپ سے درخواست بھی ہے، ریکویسٹ بھی ہے، ایک عاجزانہ ریکویسٹ ہے، اپنے چھوٹا بھائی سمجھ کے جو ہے نا مجھے سپورٹ کیجئے گا، صحیح ہے، میرے اس چینل کو بھی سپورٹ کیجئے گا، کیونکہ میں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ چینل بنایا ہے، اور اگر آپ مجھے سپورٹ کرو گے، میری ہیلپ کرو گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا، صحیح ہے جی، اور زندگی میں آپ لوگ کبھی بھی ہار نہیں ماننا، کیونکہ میں خود بھی ہار نہیں مانتا اتنا آسانی سے، اور آپ لوگوں سے بھی یہی بات کر رہا ہوں، کیونکہ یہ اونچ نیچ، اپس اینڈ ڈاؤن یہ ہوتا رہتا ہے زندگی میں، تو آپ نے نا امید بالکل بھی نہیں ہونا، صحیح ہے، اگر آپ کو 1% بھی امید نظر آئے تو آپ اپنا جو ہے نا کوشش جاری رکھیں، صحیح ہے جی، اور سب سے آخر میں یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں نا اردو میں، تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ اردو میری بالکل جو ہے نا کلیئر نہیں ہے، اٹک اٹک کے اور ٹوٹی پھوٹی اردو بول لیتا ہوں، تو اس کی وجہ سارا یہی ہے کہ میں، ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اسکول نہیں گیا، اسکول نہیں پڑھا بالکل بھی، گھر کے حالات ہی کچھ ایسے تھے کہ بس اس میں اسکول نہیں پڑھ پایا، بس کام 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 اور صرف کام، صحیح ہے جی، تو اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ باتیں جاری رکھوں گا تو امید کرتا ہوں کہ میں جو ہے نا یہ اردو بھی میری صحیح ہو ہی جائے گی ایک دن، اور بس یہی اللہ خیر کرے، تو میں معذرت چاہتا ہوں اس میں، آپ لوگ جو ہے نا مائنڈ مت کیجیے گا کہ یار یہ بندہ تو اس کو تو باتیں کرنا بھی نہیں آتا، اور یہ موبائل اٹھا کے جو ہے نا ویلوگ بنا رہا ہے اور یہ وہ، تو زندگی میں جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے، بس آگے چل کے انشاءاللہ یہ لینگویج صحیح ہو جائے گی اردو کی، صحیح ہے جی، تو تعلیم تو ایسے ہی ہے، تو پھر اس میں اگر آپ تعلیم نہیں کرو گے تو آپ کی اردو کبھی بھی صحیح نہیں ہوگی، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں پٹھان ہوں، تو جب پٹھان اردو بولتا ہے تو اگر اس کی اردو بہت بالکل بھی پرفیکٹ ہو جائے، لیکن اس کا پھر بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پٹھان ہے، تو پٹھان کی اردو ہمیشہ یہی لڑکھڑاتی رہتی ہے، تو بس دعاؤں کی درخواست ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا، صحیح ہے، اور اگر زندگی رہی انشاءاللہ تو پھر ملاقات کریں گے، اللہ حافظ۔